इंटरव्यू पैनल आपसे पूछेगा कि आप पंजाब स्कूल एजुकेशन सिस्टम के बारे में क्या जानते हैं वो बताएं. Also, how would you teach a weak student? Also, what are the qualities of a good teacher? इसके बाद why do you want to become an intern teacher in the Punjab government schools? इसके बाद what motivates you as a teacher? क्या चीज़ आपको टीचर बनने के लिए मोटिवेट करती है? इसके बाद do you prefer to work independently or in a team? आप अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस बताइए. इन तमाम सवालों के जवाब ऐसे होने चाहिए कि आपको रिकमेंड करने के लिए उनको मजीद सोचना ना पड़े. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तो शुरू करते हैं कैसे आपने इन तमाम सवालों के जवाब देने हैं. सबसे पहला क्वेश्चन जो हर कैंडिडेट से पूछा जाता है, टेल अस अबाउट योरसेल्फ. इसमें आपने कोई लंबा चौड़ा अपना इंट्रोडक्शन तैयार नहीं करना, क्योंकि उन्होंने आपका सिर्फ इंटरव्यू नहीं लेना, उन्होंने बहुत सारे कैंडिडेट्स का इंटरव्यू लेना है. आपने ब्रीफली अपनी एजुकेशन का आउटलाइन करना है, यानी अपनी एजुकेशन के बारे में बताएं, अपने टीचिंग एक्सपीरियंस के बारे में बताएं और आप क्यों एसटीआई का रोल प्ले करना चाहते हैं. ये तीन चीजें अपने इंट्रोडक्शन में इंक्लूड करें और इस क्वेश्चन को इंटरव्यू देने जाने से पहले ही तैयार कर लें, ताकि वहां पे आपको सोचना ना पड़े और आपके बारे में कोई डाउट ना हो. इसके बाद सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो हर कैंडिडेट से पूछते हैं, व्हाई डू यू वांट टू बिकम एन इंटर्न टीचर इन पंजाब गवर्नमेंट स्कूल्स. तो उसके बारे में सिंपली और टू द पॉइंट अपना आंसर लिखें कि मेरी ये डिजायर है, मैं एजुकेशन में थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करूं, पाकिस्तान की जो पंजाब गवर्नमेंट स्कूल्स है उनके अंदर मैं अपना रोल प्ले करना चाहती हूँ. दैट्स व्हाई आई वांट टू बिकम एन इंटर्न टीचर इन गवर्नमेंट स्कूल्स. The next one is, what are the qualities of a good teacher? Then you can say that focus on patience. A good teacher always focus on patience. यानी वो सब्र से काम लेता है, उसकी स्पीच के अंदर क्लैरिटी होती है, उसकी प्लानिंग बहुत अच्छी होती है और वो दूसरों के लिए सिंपैथी रखता है. आप कहेंगे फोकस ऑन पेशेंस, क्लैरिटी ऑफ स्पीच, गुड प्लानिंग एंड सिंपैथी फॉर अदर्स आर द बेसिक क्वालिटीज ऑफ ए गुड टीचर. नेक्स्ट क्वेश्चन कि आप एक वीक स्टूडेंट को कैसे पढ़ाएंगे. तो आपका सिंपल आंसर होना चाहिए कि मैं अपनी लैंग्वेज को सिंपल कर लूंगा, विजुअल एड्स यूज करूंगा, एक्स्ट्रा टाइम दूंगा और उसकी अंडरस्टैंडिंग को रेगुलरली चेक करूंगा. यानी कि मैं अपनी जुबान सादा इस्तेमाल करूंगा ताकि उसके लफ्जों को समझने में कोई मुश्किल ना हो. मैं उसको कोई सिनेरियो क्रिएट करके बताऊंगा ताकि उसको अच्छे से समझ आए, उसको एक्स्ट्रा टाइम दूंगा और उसकी अंडरस्टैंडिंग को चेक करूंगा कि वो कहाँ पे समझ रहा है, कहाँ पे नहीं समझ रहा. जब मैं ये सारी चीजें रेगुलरली करूंगा तो एक वीक स्टूडेंट भी बेहतर तरीके से समझ सकेगा. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट डू यू नो अबाउट द पंजाब एजुकेशन और दी नेशनल करिकुलम सिस्टम. तो आपने अपनी बेसिक रिसर्च करके जानी है कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क काम कैसे करता है, ये आपने बताना है और सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज होती हैं ये आपने बताना है. इस चीज को मेंशन करना है कि पंजाब स्कूल एजुकेशन सिस्टम जो है उसके अंदर सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज हैं और वहां पे जो एजुकेशन सिस्टम है वो किस तरीके से काम करता है, उसका फ्रेमवर्क क्या है, ये चीज आप इस क्वेश्चन में बता सकते हैं. The next question is, how do you plan and prepare your lessons? तो सिंपल आपने अपने लेसन ऑब्जेक्टिव के बारे में बताना है कि आप किस तरीके से लेसन को लेके चलेंगे, यानी लेसन्स को लेके आपका क्या गोल है, क्या आपके माइंड में चलेगा जिसके अकॉर्डिंग आप लेसन्स बच्चों को पढ़ाएंगे, आप क्या क्या एक्टिविटीज करवाएंगे, क्या असेसमेंट आप कर लेंगे बच्चों से, यानी डिफरेंट टेस्ट लेंगे, उनकी रिवीजन करवाएंगे, मॉक टेस्ट लेंगे, ग्रैंड टेस्ट लेंगे. तो ये आपका प्लान होना चाहिए लेसन्स को लेके, ताकि बच्चों की ज्यादा से ज्यादा रिवीजन हो, उनके टेस्ट हो, ग्रैंड टेस्ट हो, मॉक टेस्ट हो, मेगा टेस्ट हो, वीकली, मंथली, डेली टेस्ट आप बता के तो आप अपने लेसन के बारे में ऑब्जेक्टिव बता सकते हैं कि मैं इस तरीके से एक तो खुद को प्रिपेयर करूंगी और दूसरा मैं अपने बच्चों से लेसन्स को प्रिपेयर करवाऊंगी. नेक्स्ट क्वेश्चन आप कह सकते हैं कि आपके पूरे इंटरव्यू का बहुत ही इम्पोर्टेंट और मेजर क्वेश्चन है जो कि आपके डायरेक्ट इंटरव्यू के ऊपर अपने मार्क्स छोड़ता है. व्हाट आर योर स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस. आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, आपसे इंटरव्यू पैनल पूछेगा. याद रहे आपने अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस ऐसी बतानी है कि उनको किसी और चीज को देखने की जरूरत ना पड़े, आपको रिकमेंड कर लिया जाए. स्ट्रेंथ में आप ये बता सकते हैं कि आप गुड कम्युनिकेटर हैं, क्योंकि ये टीचर एक अच्छा कम्युनिकेटर भी हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है. इसके बाद आपने बताना है कि आप प्रेशर के अंदर भी काम रहते हैं.
یعنی کوئی پریشر والی سچویشن ہے تو اس کے اندر بھی آپ پرسکون رہ کے کام کرتے ہیں, آپ پینک نہیں ہوتے, جس کی وجہ سے آپ ایک اچھے ٹیچر بن پاتے ہیں. یہ آپ کی اسٹرینتھ ہے. اور جب ویکنیس کی بات آتی ہے تو یہاں پہ بہت سارے کینڈیڈیٹ پریشان ہوتے ہیں کہ ہم کیا ویکنیس بتائیں. آپ نے ایسی ویکنیس بتانی ہے جو آپ کی اسٹرینتھ لگے پینل کو. آپ فار ایگزامپل کہہ سکتے ہیں آئی اوور پریپیئر سم ٹائمز, یعنی کوئی بھی لیسن ہے, کوئی بھی چیز ہے, ایکٹیویٹی ہے اسٹوڈنٹ کے لیے, تو میں اس کو اوور پریپیئر کر لیتی ہوں اور اس کے بارے میں اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ کام کر لیتی ہوں. دیٹس مائی ویکنیس, یعنی کہ میں اس کو اوور پریپیئر کر لیتی ہوں. تو ایک تو آپ یہ اپنی ویکنیس بتائیں گے, لیکن پینل کو یہ آپ کی اسٹرینتھ لگے گی, تو یہ آپ کا ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے, پلس پوائنٹ ہوگا آپ کے انٹرویو میں. دا نیکسٹ کوشچن از کہ آپ انڈیپینڈنٹلی کام کرنا پسند کرتے ہیں یا پھر ٹیم ورک میں آپ کو کام کرنا کمفرٹیبل لگتا ہے. سو فار اے رول ان اے اسکول ایمفیسائز ٹیم ورک, کیونکہ ایک اسکول کے اندر آپ نے اپنا رول پلے کرنا ہے, وہاں پہ آپ انڈیپینڈنٹلی کام تو کر نہیں سکتے. دیٹس وائی یور آنسر شوڈ بی ان اے ٹیم ورک, کہ میں ٹیم ورک میں زیادہ کمفرٹیبل ہوں, کیونکہ فیلو ٹیچرز کے ساتھ, پرنسپل کے ساتھ, پیرنٹس کے ساتھ مل کے کام کرنا ایک اسٹوڈنٹ کی گروتھ کو بڑھاتا ہے, اس کے لیے اپرچونٹیز کریٹ کرتا ہے. دیٹس وائی آئی فیل کمفرٹیبل ان اے ٹیم ورک. اس کے بعد نیکسٹ والا کوسچن, واٹ موٹیوز یو ایز اے ٹیچر. ٹیچر بننے کے لیے آپ کو کیا چیز موٹیویٹ کرتی ہے؟ تو آپ نے ٹو دی پوائنٹ اپنا آنسر بتانا ہے. میں اپنی کمیونٹی کے اندر اپنا رول پلے کرنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں, اور اس کے اندر لرننگ ہوتی ہے, لائف لانگ لرننگ ہے ٹیچنگ کے ایکسپیرینس کے اندر, ٹیچنگ کے پروفیشن کے اندر, اور اسٹوڈنٹ پروگریس کرتے ہیں اور آپ اسی چیز کو بیس بنا کے ایک ڈفرینس بنانا چاہتے ہیں تاکہ جو کمیونٹی ہے اس کی سروس ہو جائے, آپ اپنی سروس دے سکیں کمیونٹی کے اندر اور اس کو آگے لے کے جا سکیں. So these all are the inspirations for me to become a teacher especially in Punjab school education system. اور لاسٹ پہ انٹرویو کی پریپریشن کے لیے آپ کو کچھ گائیڈ لائنس ہیں, کچھ ٹپس ہیں جن کو آپ فالو کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو مارکس تو نہیں ملیں گے, کہا نہیں جاتا کہ ان چیزوں کے مارکس ہیں, لیکن یہ انڈائریکٹلی آپ کے انٹرویو کے اوپر امپیکٹ ہوتا ہے. فرسٹ آف آل, ڈریس فارملی اینڈ کلین. آپ کا ڈریس فارمل ہونا چاہیے, کلین ہونا چاہیے. اگر آپ ایک مین ہیں تو آپ ایک فارمل سوٹ ویئر کریں, اگر آپ ایک وومن ہیں تو آپ کا ڈریس سمپل ہونا چاہیے, بالکل لائٹ سا میک اپ ہونا چاہیے, اور آپ کی جیولری بہت ہی منیمم ہونی چاہیے. ایک تو یہ چیز آپ کے ڈریس کے بارے میں. دوسری چیز کہ آپ نے ٹائم سے پہلے پہنچنا ہے, اپنے اوریجنل ڈاکومنٹس, آپ کی CNIC فوٹوز, یہ تمام چیزیں لے کے اپنے ٹائم سے پہلے وہاں پہ پہنچنا ہے. اور انٹرویو کے دوران آپ نے کام رہنا ہے, آپ نے کلیئر بات کرنی ہے تاکہ آپ جو الفاظ اپنے منہ سے ادا کر رہے ہیں وہ اگلے بندے کو اچھے سے سمجھ آ جائیں. یہ نہ ہو کہ آپ ایک لفظ کے درمیان ہی دوسرا لفظ بولے جا رہے ہیں تو آپ کے جو انٹرویو پینل ہے اس کو اچھے سے سمجھنا ہے. آپ نے کلیئرلی بولنا ہے, آئی کانٹیکٹ اپنا آپ نے بنا کے رکھنا ہے, رسپیکٹ فل مینر کے اندر آپ نے بات کرنی ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے اسپیسیفک کوئی ایگزامپل لے لیں, آپ کے اسٹڈی یا پھر ٹیچنگ ایکسپیرینس کے دوران کوئی ایگزامپل تھی تو آپ اس کو کوٹ کر سکتے ہیں اندر. اور ٹیچنگ رول کے لیے آپ ان کو ضرور بتائیں کہ اگر آپ کوئی ڈیمو لینا چاہیں کسی ٹاپک پہ تو میں وہ دینے کے لیے تیار ہوں. کسی ایک ٹاپک کے اوپر جو آپ کا میجر سبجیکٹ ہے اس کے اندر ایک ٹاپک کے اوپر ڈیمو ضرور تیار کر کے جائیں. اور اس کے علاوہ جو پنجاب اسکول ایجوکیشن سسٹم ہے اس کے اندر کیا پالیسی چل رہی ہے, یعنی بیسک ایجوکیشن پالیسی ان پنجاب, اس کو آپ ریڈ آؤٹ کر کے جائیں, اور کیا رولز اینڈ ریگولیشنس ہیں اور کیوں آپ یہ رول پلے کرنا چاہتے ہیں. ان تمام چیزوں کے لیے تقریباً 1 منٹ کی جو اسپیچ ہے اس کو ضرور تیار کر کے جائیں. یہ تھی آج کی تمام ویڈیو انٹرویو کے بارے میں. آئی ہوپ سو کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی انفارمیٹیو رہی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, کیونکہ اس چینل پہ آپ کو جابس کی اپڈیٹ ملتی رہے گی. تو ملتے ہیں نیکسٹ کسی اپڈیٹ والی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ